वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ का 2 रोज़ा दौरा सऊदी अरब। रियाद पहुंचने पर डिप्टी गवर्नर शहजादा मोहम्मद बिन अब्दुर्रहमान ने शहबाज शरीफ का इस्तकबाल किया। वज़ीर-ए-आज़म से जनरल सेक्रेटरी पाक सऊदी सुप्रीम कोऑर्डिनेशन काउंसिल मोहम्मद बिन मज़ियाद अल तौबीजी की मुलाकात। बामी दिलचस्पी के अमूर पर तफसीली बातचीत। दोनों अतराफ से मुआशी ताल्लुकात को मज़ीद फ़रोग़ देने के लिए गैर मामूली गर्म जोशी का इजहार। सऊदी वज़ीर ख़ारजा के दौरे पाकिस्तान में सऊदी सरमायाकारी पर पेशरफ्त का जायज़ा। वज़ीर-ए-आज़म को सऊदी हुकूमत के इस्लाहात के एजेंडे पर तफसीली ब्रीफिंग। जंगी बुनियादों पर पाकिस्तान में सरमायाकारी में काम शुरू कर दिया। सरकारी और निजी सेक्टर दोनों की सरमायाकारी शामिल है। सऊदी ताजरों सरमायाकारों का वफ़द जल्द पाकिस्तान का दौरा करेगा। अल तवीजरी की गुफ्तगू। पाकिस्तान और सऊदी अरब के मुआशी ताल्लुकात एक नए दौर में दाखिल हो चुके हैं। दोनों ममालिक में दरीना बरादराना ताल्लुकात मज़ीद मजबूत हो रहे हैं। वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ। वज़ीर-ए-आज़म का दौरा है सऊदी अरब। शहबाज शरीफ आज आलमी इक़्तिसादी फोरम के खुसूसी इजलास में शिरकत करेंगे। वज़ीर-ए-आज़म की सऊदी वली अहद मोहम्मद बिन सलमान से मुलाकात शेड्यूल। सरमायाकारी वली अहद के दौरे पाकिस्तान पर तबादला ख्याल होगा। शहबाज शरीफ की IMF के सरबराह क्रिस्टालिना जॉर्जिया से मुलाकात मुतवक्के। नए इक़्तिसादी पैकेज पर गुफ्तगू होगी। वज़ीर-ए-आज़म की बिल गेट्स से भी मुलाकात का इम्कान। अमरीकी वज़ीर ख़ारजा एंटोनी ब्लिंकन कल सऊदी अरब का दौरा करेंगे। अमरीका सऊदी हुकाम के दरमियान दो तरफा दिलचस्पी के अमूर समेत खित्ते में अमन व अमान की सूरत हाल पर बातचीत होगी। एंटोनी ब्लिंकन गजा में इंसानी बुनियादों पर फौरी इमदाद की फराहमी पर तबादला ख्याल करेंगी। दौरा सऊदी अरब के दौरान एंटोनी ब्लिंकन मुकामी रहनुमाओं से गजा में जंग बंदी और आज़ादी फ़लस्तीन रियासत के क़याम की अहमियत पर बातचीत करेंगे। गंदम के काश्तकारों के लिए खुशखबरी। वज़ीर-ए-आज़म का किसानों की काश्तकार पर सख्त नोटिस। वफाकी हुकूमत की तरफ से किसानों से गंदम की फौरी खरीदारी का हुक्म। वज़ीर-ए-आज़म ने गंदम खरीदारी का हदफ भी बढ़ा दिया। गंदम खरीदारी का 1.4 मिलियन मैट्रिक टन का हदफ बढ़ाकर 1.8 मिलियन मैट्रिक टन कर दिया। पास्को को गंदम खरीदारी का हदफ बढ़ाने और फौरी खरीदारी यकीनी बनाने के अहकाम। पास्को को शफाफियत और किसानों की सहूलियात को तरजीह देने की हिदायत। किसान की गंदम तैयार, हुकूमत का खरीदारी से इनकार। पंजाब में हुकूमती सतह पर गंदम खरीदारी ताखीर का शिकार। किसान अपनी गंदम सड़कों पर औने पौने दामों बेचने पर मजबूर। हुकूमत का किसान दोस्ती के दावे महज दावे ही साबित। गंदम का सरकारी रेट 3,900 मगर मार्केट में 3,000 से भी कम फरोख्त होने लगी। महकमा खुराक की नाहली से गंदम का मुकर्रर करदा रेट न मिलने से काश्तकार को बड़ा नुकसान। पंजाब हुकूमत ने 22 अप्रैल से गंदम खरीदारी शुरू करना थी। बारदाने की अदम दस्तियाबी से भी किसान शदीद परेशान। मुख्तलिफ शहरों में गंदम के किसान सरापा एहतजाज। हुकूमत के खिलाफ नारेबाजी। बारदाना देकर सरकारी कीमत पर गंदम फौरी खरीदी जाए, काश्तकारों का मुतालबा। तहरीक इंसाफ का अस्करी क़यादत से मुज़ाकरात की ख्वाहिश का इजहार। मुस्लिम नून और पीपल्स पार्टी ने PTI को आड़े हाथों ले लिया। आखिरकार बिल्ला थैले से बाहर आ गया। PTI सिर्फ आर्मी चीफ DGISI से बात करना चाहती है, सियासी जमातों से नहीं। उधर से जवाब ही नहीं आया। मतलब NRO मिल जाता तो 9 मई की ज़रूरियात पूरी पड़ती तो ना सिविल बालादस्ती की आज़ादी का ड्रामा रचाना पड़ता। लीगी रहनुमा ख्वाजा साद रफ़ी का सोशल मीडिया पर पैगाम। PTI वालों को मिस कॉल का इंतज़ार है। सियासतदान मुज़ाकरात पर यकीन रखते हैं। जो कानून को नहीं मानता उससे मुज़ाकरात नहीं होने चाहिए। PTI फिर फितना फसाद की सियासत और एक और 9 मई का मंसूबा बना रही है। वज़ीर आला खैबर पख्तूनख्वा के बयानात को आड़े हाथों लिया जाए। ऐसे बयानात पर तहरीक इंसाफ को एहतजाज की इजाज़त नहीं देनी चाहिए। PTI खैबर पख्तून तक महदूद हो चुकी है। ओहदों के लिए पार्टी में इंतशार है। फैसल करीम कुंडी की न्यूज़ कॉन्फ्रेंस। PTM 2 बगैर मैंडेट मुसल्लत की गई। ये तजुर्बा कामयाब नहीं होगा। शरीफ और जरदारी फैमिली को अपनी मुईशत की फिक्र है। पाकिस्तान की मुईशत ठीक नहीं होगी। बानी PTI हमारे लीडर हैं। पार्टी छोड़ के जाने वालों को वापस लाने और लॉन्ग मार्च करने का फैसला भी वही करेंगे। वज़ीर आला खैबर पख्तूनख्वा अली अमीन गंडापुर की मीडिया से गुफ्तगू।
اب PDM2 آ گئی ہے ایک اور بغیر مینڈیٹ کے. تو باقی ملک کی معیشت کا تو میں سمجھتا ہوں اور مجھے یقین ہے اور سب کو پتہ ہے کہ ان کو کوئی احساس نہیں ہے, جبکہ ذاتی معیشت کے لیے اپنی وہ بھرپور لگے ہوئے ہیں. اور اس دفعہ بھی وہ پریشان ہے کہ ملک میں اتنا پیسہ جب نہیں ہے تو ظاہری بات ہے جب پیسہ ہوگا ہی نہیں تو یہ کہاں سے کھائیں گے, تو اس کے لیے بہت پریشانی ہے ان کو. پاور ڈویژن کی سولر پر فکس ٹیکس لگانے کی تردید. سولر پاور پر فکس ٹیکس لگانے کی خبروں میں کوئی صداقت نہیں. سینٹرل پاور پرچیزنگ ایجنسی یا پاور ڈویژن نے حکومت کو ایسی کوئی سمری نہیں بھیجی. نیٹ میٹنگ کا موجودہ نظام شمسی توانائی میں غیر صحت مندانہ سرمایہ کاری کو فروغ دے رہا ہے. امیر طبقہ بے تحاشا سولر پینل لگا رہا ہے. گھریلو صنعتی صارفین سمیت حکومت کو بھی سبسڈی کی شکل میں ₹1.90 کا بوجھ برداشت کرنا پڑ رہا ہے. 2.5 سے 3 کروڑ غریب صارفین متاثر ہو رہے ہیں. یہ پیسے غریبوں کی جیب سے نکل کر متوسط اور امیر طبقے کی جیبوں میں جا رہے ہیں. یہی سلسلہ جاری رہا تو غریب صارفین کے بلوں میں مزید ₹3.35 فی یونٹ اضافہ ہو جائے گا. اب نئے نرخ ترتیب دینے کی ضرورت ہے. ہم اس پورے نظام کو اسٹڈی کر رہے ہیں. ایسی تجاویز اور ترامیم پر غور کر رہے ہیں جن سے غریب کو مزید بوجھ سے بچایا جا سکے. 1.5 سے 2 لاکھ نیٹ میٹرنگ والے صارفین کی سرمایہ کاری کو تحفظ دیں گے. پاور ڈویژن کا اعلامیہ. وزیر اعظم نے کاربن ٹریڈنگ پالیسی پر مشاورت کے لیے 7 رکنی کمیٹی تشکیل دے دی. وزیر قانون اعظم نذیر تارڑ کمیٹی کے سربراہ مقرر. سیکرٹری اقتصادی امور سیکرٹری کامرس ڈویژن سیکرٹری موسمیاتی تبدیلی کمیٹی میں شامل. کمیٹی آزاد کشمیر گلگت بلتستان سمیت 4 صوبوں سے مشاورت کرے گی. کمیٹی کو 2 ہفتوں میں مشاورت مکمل کر کے وزیر اعظم آفس کو رپورٹ دینے کا ٹاسک. پالیسی گائیڈ لائنز کو نیشنل کلائمیٹ کونسل کے آئندہ اجلاس میں پیش کیا جائے گا. سیشن جج شاکر اللہ مروت کو نامعلوم افراد نے اغوا کر لیا. اغوا کاروں نے جج کے گن مین اور گاڑی کو چھوڑ دیا. سیشن جج شاکر اللہ مروت کو ڈیرہ اسماعیل خان کے قریب گرام محبت اڈا سے اغوا کیا گیا. شاکر اللہ مروت بطور سیشن جج وزیرستان میں تعینات ہیں. چیف جسٹس پشاور ہائی کورٹ کی زیر صدارت اجلاس. ایڈیشنل چیف سیکرٹری داخلہ اور IG خیبر پختونخوا کے واقعے پر پیش رفت بارے بریفنگ. چیف جسٹس ہائی کورٹ کا مغوی سیشن جج کی بازیابی کے لیے فوری اور ٹھوس اقدامات کا حکم. غزہ میں اسرائیلی فورسز کی وحشیانہ دہشت گردی جاری. نصیرات کیمپ خان یونس رفح تلکرم میں جنین بمباری. 24 گھنٹے میں 33 فلسطینی شہید 70 سے زائد زخمی. شہداء کی مجموعی تعداد 34,388 ہو گئی. 77,437 فلسطینی زخمی ہو چکے ہیں. غزہ میں عمارتوں کے ملبے اور گندگی کی وجہ سے بیماریاں اور وبائی امراض پھیلنے کا خطرہ. فلسطینی وزارت صحت نے خبردار کر دیا. دنیا بھر کے طلباء اسرائیل کے خلاف ایک ہو گئے. ملک احتجاج. امریکہ، فرانس، آسٹریلیا کے بعد برطانیہ کی یونیورسٹی میں بھی احتجاج. مظاہرین کا غزہ میں جنگ بندی کا مطالبہ. اسرائیلی بربریت کے خلاف نعرے بازی. مظاہرین نے برطانوی حکومت سے اسرائیل کو اسلحے کی فراہمی بند کرنے کا بھی مطالبہ کیا. سویڈن کے دارالحکومت اسٹاک ہوم میں بھی فلسطینیوں کے حق میں مظاہرہ. فری فلسطین کے نعرے. امریکی ریاستیں نبراسکا اور ایووا تیز آندھی اور بگولوں کی زد میں آ گئی. تیز ہواؤں سے عمارتوں کو شدید نقصان پہنچا. متعدد افراد زخمی. سینکڑوں گھر تباہ. درخت بھی اکھڑ گئے. مواصلات کا نظام دھرم بھرم. بڑا علاقہ بجلی سے محروم ہو گیا. اوماہا ایئرپورٹ پر کئی طیاروں کو بھی نقصان پہنچا. ریاست بھر میں 70 سے زائد طوفانی بگولے ریکارڈ کیے گئے. متاثرہ علاقوں میں امدادی کارروائیاں جاری. بے گھر ہونے والوں کو محفوظ مقامات پر منتقل کیا جا رہا ہے.